औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कैसे हैं दोस्तों? पिछले व्लॉग में आपने जाना कि कैसे इसराइल का लफ्ज़ अरबों के लिए गाली बन चुका था। आज के व्लॉग में हम आपको बताएंगे कि अरबों और इसराइल के दरमियान ये जो मौजूदा कुर्बत बढ़ रही है, इसके पीछे असल वजह क्या है। तो आइए इन वजूहात को जानते हैं। इसके पीछे 3 वजूहात हैं। पहली वजह तो ये है कि जैसे पिछली व्लॉग में मैंने आपको बताया कि सऊदी अरब ने अमेरिका को ये धमकी दी कि वो उनका तेल बंद कर देगा। यानी कि सऊदी अरब की जो इकॉनमी थी वो ऑयल बेस्ड थी। लेकिन अगर आजकल अगर आप बात करें तो ऑयल की जो प्रोडक्शन है, अमेरिका सऊदीया से ज़्यादा ऑयल की प्रोडक्शन कर रहा है। और अब अमेरिका को कोई ऐसी परेशानी नहीं है कि सऊदी अरब उसको ये धमकी लगाए कि वो उनका तेल बंद कर देगा। अगर आप उस वक्त के सऊदी अरब यानी कि शाह फैसल के सऊदी अरब की बात करें और आज के सऊदी अरब की बात करें तो ये लफ्ज़ ही ख़त्म हो चुका है कि वो कभी अमेरिका को तेल के ऊपर धमका सकेंगे। क्योंकि शाह फैसल का जो सऊदी अरब था, यानी कि आज से 45 साल पहले की जो बात है, वो आज के सऊदी अरब में नहीं पाई जाती, या आज के सऊदी अरब में वो बात आपको नहीं मिलेगी। इसकी कुछ वजूहात हैं। सबसे पहली वजह तो ये है कि जैसे हमने पिछली व्लॉग में भी कहा था कि ये जो लफ्ज़ था सऊदी अरब में इसराइल, ये गाली बन चुका था। यानी कि उनके अपने अखबारात में इसराइल का लफ्ज़ शाया नहीं हो सकता था। लेकिन आजकल जो है वो ज़्यादा कुर्बतें बढ़ रही हैं। तो पहली वजह तो मैंने आपको बताई कि तेल, अब वो तेल की जो मतलब आप कह सकते हैं कि इकॉनमी है वो नीचे की तरफ गामजन है। तो इस वजह से जो अभी सऊदी अरब के मौजूदा क्राउन प्रिंस हैं मोहम्मद बिन सलमान और उनके हुक्मरान भी हैं, तो उन्होंने ये बात सोची कि अब हमें किसी और चीज़ पे मुंतकिल होना पड़ेगा। क्योंकि उनकी जो इकॉनमी का इन्हिसार है वो तकरीबन 90% तक तेल पे था। लेकिन अब ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि तेल की प्राइसेस में कमी आती रहती है और अब उनकी जो तेल का कारोबार है वो बहुत कम हो गया है, यानी कि उसमें कमी आ गई है। तो इसलिए गाइस वो क्या कर रहे हैं कि इस तेल बेस्ड इकानमी को दूसरी किसी चीज़ के ऊपर मुंतकिल करने की कोशिश कर रहे हैं। अब ये दूसरी चीज़ क्या है, अब वो क्या कर रहे हैं कि जिस तरह यूएई के अंदर अब सैर व सियाहत है, वहाँ पे लोग जो है वो बीचेस पे पार्टीज़ करते हैं, पैसा लुटाते हैं। इसके अलावा जो है वो सियाहत के लिए वहाँ पे लोग आते हैं। तो ये सारे काम अब सऊदी अरब में भी आम होंगे। यानी कि ऐसे काम जो शाह फैसल या उनके लोग सोच भी नहीं सकते थे, अब वो काम जो हैं वो मोहम्मद बिन सलमान कर रहे हैं। जो उन्होंने अपना विजन 2030 दिया है उसके अंदर अगर आप देखें तो बार्स हैं, कसिनोज हैं, जुआ खाने, शराब खाने, और ये सारी चीज़ें अब वो वहाँ पे जो है ना वो मिलेंगी आपको। अब वो इस चीज़ के लिए एक बड़ी इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत है उनको, क्योंकि आप अगर देखें तो ये सारा काम करने के लिए उनको किसी न किसी चीज़ की ज़रूरत होगी। अब उनको किसी मुल्क से ताउन भी दरकार होगा, क्योंकि अंदरूनी इन्वेस्टमेंट के अलावा उनको बैरूनी इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत है। तो अब वो उस बैरूनी इन्वेस्टमेंट के लिए उनके पास इसराइल के अलावा कोई बेहतर ऑप्शन नहीं है। क्योंकि अगर वो अमेरिका या किसी दूसरे मुल्क से इन्वेस्टमेंट लेते हैं तो उसका उनको फ़ायदा नहीं होगा। उसका फ़ायदा उनको अगर होगा तो वो इसराइल से होगा, क्योंकि इसराइल उनके करीब है। अब दूसरी वजह ईरान। अगर आप ईरान की बात करें तो जो सऊदी अरब के तेल की ज़्यादातर जो तरसील हो रही है वो ईरान के जो है वो समुद्री रास्ते से हो रही है। अब अगर वो इस तरह करते हैं कि ईरान वो रास्ता बंद कर देता है, क्योंकि वहाँ पे उनके जंगी जहाज़ भी खड़े होते हैं, तो अगर वो तेल का रास्ता बंद कर देता है तो सऊदी अरब की इकॉनमी तो ज़ीरो हो जाएगी। तो इसलिए भी वो क्या कर रहे हैं कि इसराइल की तरफ उनका झुकाव है। अब यहाँ पे उनके लिए 3 बड़ी मुश्किलात हैं। एक, जो उनके शुमाल में ईरान के कुछ इलाके हैं वो इलाके उनके लिए ख़तरे का बायस हैं। इसी तरह यमन में जो हौसी बागी हैं अब वो भी इनके ख़िलाफ़ लड़ रहे हैं, तो ये भी इनको ख़तरा है। इसके अलावा जो है वो अगर आप शाम और लुबनान की बात करें तो वहाँ पे भी मौजूद हौसी बागी जो हैं वो इनके ख़िलाफ़ हैं। अब यानी कि इनको तीनों साइडों से ख़तरा है अरबों को। तो अरबों ने वो कहते हैं ना कि दुश्मन का दुश्मन भी दोस्त होता है। तो
ایران جو ہے وہ اسرائیل کا بھی دشمن ہے. تو اس وجہ سے یہاں پہ وہ کہاوت بالکل فٹ بیٹھتی ہے کہ دشمن کا دشمن بھی دوست ہوتا ہے. تو اب اس لیے وہ ایک دوسرے کی طرف ہاتھ بڑھا رہے ہیں. اور تیسری اور سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ عربوں کو اب ٹیکنالوجی چاہیے. اب وہ ٹیکنالوجی کہاں سے آئے گی؟ وہ ٹیکنالوجی اگر آپ بات کریں, اسرائیل کے پاس بہت اچھی ٹیکنالوجی ہے جو کہ وہ ان ممالک کو دے رہا ہے جو اس کے ساتھ مل رہے ہیں. تو عربوں کو جو ٹیکنالوجی چاہیے وہ بھی ان کو اسرائیل سے ملے گی. اگر آپ یہاں پہ ایک بات غور کریں تو یو اے ای جو ہے, یو اے ای اور سعودی عرب کا جو سب سے بڑا دشمن ہے وہ ایران ہے. وہ اس ایران کو اپنا سب سے بڑا دشمن سمجھتے ہیں. تو ایران جو ہے وہ یو اے ای کا بھی دشمن ہے, سعودی عرب کا بھی دشمن ہے. یو اے ای کی جو فارن پالیسی ہوتی ہے وہ کبھی بھی سعودی عرب سے الگ نہیں ہوتی. یعنی کہ جو سعودی عرب کے لوگ چاہتے ہیں یا سعودی عرب کے حکمران چاہتے ہیں وہی پالیسی جو ہے وہ یو اے ای کے لوگ جو ہیں یا یو اے ای کی جو حکومت ہے وہ اس کو آگے لے کر چلتی ہے. اب اگر آپ دیکھیں تو ریسنٹلی یو اے ای نے اسرائیل کو تسلیم کر لیا ہے. اور اب اس کا سب سے بڑا فائدہ کیا ہوا ہے؟ اسرائیل نے جیسی یو اے ای نے اسرائیل کو تسلیم کیا ہے تو اسرائیل نے کیا کیا ہے کہ ان کو F-35 طیارے دینے کا بھی جو مطلب یعنی کیا ہے وہ اعلان ہو گیا ہے. ٹھیک ہے, یعنی کہ امریکہ اب ان کو F-35 طیارے بھی دے گا. تو یہ ٹیکنالوجی بھی جو ہے وہ ان کو مل رہی ہے. دوسری اگر آپ یہاں پہ ایک اور بات جو ہے وہ اگر آپ قابل غور رکھیں تو سعودی عرب جو ہے وہ اب ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن یا ایسی آرگنائزیشن کا حصہ بن رہا ہے اور اسرائیل بھی اس کا حصہ ہے. تو ایسی آرگنائزیشن کیا کرتی ہیں کہ مل کے کاروبار کرتی ہیں اور وہاں سے منافع کماتی ہیں. یہ مختلف ملکوں کی جو ہے نا وہ آرگنائزیشنز ہیں. تو ان کے جو ہے ان چارٹرز میں یہ بات لکھی ہوتی ہے کہ آپ جو ہے وہ کیا کریں گے کہ اگر آپ ہمارے ساتھ مطلب یعنی کہ کام کرتے ہیں تو جو اس آرگنائزیشن کے ممبر ممالک ہوں گے ان کے ساتھ جو ہے وہ آپ کیا کریں گے کہ تعاون کریں گے. یعنی کہ آپ ان کے خلاف نہیں جا سکتے یا ان کا بائی کاٹ نہیں کر سکتے. تو اب یہ سعودی عرب کے لیے بڑی پریشانی کی بات ہے. اور ایک اور بات کہ یہاں پر دیکھیں تو جس چیز کو سعودی عرب کی حکومت نے عوام میں ڈالنے کے لیے اتنے سالوں محنت کی, یعنی کہ اسرائیل کی نفرت. اگر آپ سعودی عرب کی عوام سے پوچھیں تو وہ تو اسرائیل سے نفرت کرتے ہیں. اس کی وجہ یہ تھی کہ اس کے اوپر عربوں نے بڑی محنت کی. لیکن اب کیا ہوگا کہ یہاں پہ یہ بات جو ہے وہ بڑی لازم ہے کہ جب آپ کی ریاست ایک فیصلہ کر لیتی ہے نا کہ اس نے یہ کام کرنا ہے تو وہ کیا کرتی ہے کہ وہ اپنے لوگوں میں جو ہے وہ بات ڈالنا شروع کرتی ہے. نصاب کے اندر پرانے ہیروز کو نکالا جاتا ہے, نئے ہیروز کو ڈالا جاتا ہے. تو پھر آپ دیکھتے ہیں کہ 20 سے 30 سال بعد وہی لوگ جو ہیں, ٹھیک ہے, جب وہ نئی جنریشن آتی ہے تو وہ وہی بات کر رہی ہوتی ہے جو ان کی حکومت چاہتی ہے. یعنی کہ جو اس ملک کے طاقتور لوگ چاہتے ہوتے ہیں وہ وہی بات کرتی ہے. تو اس کے اوپر اگر آپ بات کریں تو سعودی عرب کی جو مطلب یعنی کہ جنریشن نئی جنریشن ہوگی اس میں یہ بات ڈالی جائے گی. ٹھیک ہے, ان کی نصاب میں یہ بات شامل کی جائے گی اور نئے ہیروز بنائے جائیں گے. تو گائز اگر آپ کو یہ ویلاگ پسند آئے تو اس کو لائک کریں, چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو ضرور پریس کریں اور کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنے ہوسٹ محمد اسیب بلال کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.